मुफ्ती तारिक मसूद साहब बहुत शुक्रिया। मुझे बैरून मुल्क से किसी ने आपकी ये वीडियो भेजी, आपने मेरी वीडियो का हवाला दिया लोगों को समझाने के लिए, पढ़ाने के लिए। आपका बहुत शुक्रिया। तो हम आपकी वो वीडियो भी शेयर करने जा रहे हैं और अपनी भी कंप्लीट वीडियो शेयर करने जा रहे हैं। कि खातून अपने शौहर से नाराज हैं और फेसबुक की वीडियो दिखा रही हैं कि फलां तो अपनी बीवी को नारान लेके गया हुआ है, फलां कागान लेके गया हुआ है, फलां अपनी बेगम को फूल पेश कर रहा है और मेरे मियाँ ये मोहब्बत मुझसे करते ही नहीं है। तो डॉक्टर साहब ने बड़ी टाइट बात की। वो बात ये की कि ये जो फेसबुक है ना, ये घरों में फेसबुक, यूट्यूब, सोशल मीडिया का बेदरेग इस्तेमाल ये तलाकों का जरिया बन रहा है। जो भी मियाँ बीवी इस टाइप के होते हैं ना, वो नारान कागान की वीडियो शेयर कर रहे होते हैं, वो घर में थप्पड़ और हाथापाई की वीडियो शेयर नहीं करते। अब वो जो कागान में ले जाके अपनी बेगम को फूल पेश कर रहा है, घर में थोड़ी ऐसा होगा वो, क्योंकि उसको फेसबुक पे लोगों की व्यूज चाहिए और लोगों के कमेंट्स चाहिए पॉजिटिव। तो जाहिर है वहां जाके तो फूल भी पेश होंगे, गले में हार भी डाले जाएंगे और तमीज से बात भी की जाएगी और कागान में बेगम के साथ घूम रहे हैं और नारान में यहां जा रहे हैं। असल प्रैक्टिकल लाइफ कहां है भाई? घर में। घर में हो सकता है बेगम को चाय का बोलता हो, बेगम चाय ना बना के पिलाती हो, और बेगम इसको कुछ बोलती हो, अंडे लेकर आओ, ये दोस्तों में जाके बैठा रहता हो, गटर के ढक्कन पे पूरी पूरी रात गुजारता हो, कागान नारान में हार फूल पेश कर रहा है वो। तो वो डॉक्टर साहब ने बड़ा अच्छा तर्जिया किया कि ये सब चीजें ना खवातीन घर में देख देख के क्या हो रही हैं, डिप्रेशन में जा रही है कि फलाना का मियाँ तो ऐसा। ओ भाई, तुम्हारे मियाँ के अंदर जो खूबी है तुम उस खूबी को देखो। ये फेसबुक और यूट्यूब की दुनिया में ना देखो फला अपने मियाँ के साथ क्या कर रहा है और क्या कर रही है और फला मियाँ अपनी बेगम के साथ। ये ऐसे ही जैसे ड्रामों में या फिल्मों में आशिक और माशूकों की वो डायलॉग देख के ना फिर औरत चाह रही होती है मेरा मियाँ भी मेरे साथ ये डायलॉग बोले कि मैं तुम्हारे लिए आसमान के तारे तोड़ के लाऊंगा। ये तो कभी भी पंखा ठीक नहीं किया इसने इतने दिनों से, आसमान पे जाना तो दूर की बात, छत पे जाने के लिए तैयार नहीं। तो प्रैक्टिकल लाइफ में जब एक अमली जिंदगी में लोग आते हैं तो फिर एक दूसरे पे जिम्मेदारियां होती हैं, और वो बेसिक जिम्मेदारियां अगर निभा रहा है ना तो ये बहुत बड़ी नेमत है। बेसिक जिम्मेदारियां, गैस बिजली का बिल दे रहा है, कमा के खिला रहा है और तहफ़्फ़ुज़ दिया हुआ है आपको, बच्चों के स्कूल की फीसें उठा रहा है, वो बच्चों को एक सरपरस्त मिला हुआ है बाप की सूरत में। तो फिर औरत को चाहिए इन नेमतों पे अल्लाह का शुक्र अदा करे। फिर ठीक है, शौहर से नखरे भी किए जा सकते हैं, हमें भी नारान ले जाओ, अल्लाह करे ले जाए वो, हम तो कह रहे हैं कि ले जाओ भाई उसको नारान कागान ले जाओ। लेकिन सिर्फ नारान कागान ही नहीं है या हुंजा ही नहीं है कि वो फेसबुक पे देख देख के मोहब्बतों के डायलॉग और हार फूल। फिल्मी दुनिया अलग होती है भाई, प्रैक्टिकल दुनिया अलग होती है। तो घरों में जाके देखा करो ये कौन से जो है ना फूल वूल का तबादला चल रहा है घर के अंदर। घर में तो ये होगा कि वो तो रिलेशन खत्म इससे भी होते हैं। हाँ, तो असल बात मैं कर रहा था कि मियाँ के मोबाइलों पे इतनी लड़कियां होती हैं। हाल ही में मेरे एक दोस्त की डाइवोर्स हुई, उसने बेगम को तलाक दे दी। हम बैठे हुए थे एक महफिल में, मैंने उसको बड़ी डिप्रेशन में देखा। दो उसके बच्चे थे और वो क्रॉनिकली डिप्रेशन में था। ऑब्वियसली मैं बड़ी दफा ये बात कर चुका हूं कि पाकिस्तान में तलाक की जो शरह है वो बहुत बढ़ती जा रही है और उसकी वजूहात बहुत ज्यादा है, लेकिन जो सबसे बड़ी वजह है वो नन अदर देन दिस मोबाइल फोन है। और ये मोबाइल फोन बहुत तरीकों से तलाक की शरह बढ़ा रहा है। और ये मोबाइल फोन एक्चुअली में वो तीसरा शख्स है जो मियाँ बीवी के दरमियान आकर तलाक करवा देता है। इस शख्स से मैंने पूछा कि घर में कोई नाचाकी थी, कोई लड़ाई थी, कोई और मसला था, कोई फाइनेंशियल मसला था, मसला क्या था? उसने कहा ऐसा कोई भी मसला नहीं था, मैं सारे उसके हकूक पूरे करता था, उसको पैसे वक्त पर मिलते थे, महंगाई के दौर में भी जैसे तैसे मैं बाहर से कमा के लाता था, हमारे दरमियान सब ठीक चल रहा था। वो पहले उसको फोन रखने की आदत नहीं थी, घरेलू सी खातून थी, फिर उसने फोन मांगना शुरू कर दिया, मैंने उसे फोन ला दिया। अब इस फोन से जो एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम हुआ वो तीसरे शख्स की एंट्री हुई। वो तीसरा शख्स कोई भी हो सकता है, जरूरी नहीं कि वो कोई दूसरा मर्द ही हो। वो तीसरा शख्स खातून के घर वाले भी हो सकते हैं जिनको घर के मौजूदा हालात नहीं पता होते, लेकिन खातून उनसे बात करने के चक्कर में एक एक बात का मशवरा ले रही होती है। शौहर नू इंज रख, ए मंग, उन्हें ए लै लिया है, उन्हें नवा फ्रिज लै लिया है, उन्हें नया AC लै लिया है, उन्होंने नवी गड्डी लै ली है, तेरा मियाँ करदा की है। तो औरत की माँ भी हो सकती है, बहन भी हो सकती है, उसकी कोई सहेली भी हो सकती है। समहाउ और दी अदर वो तीसरा शख्स जिसको वो खातून राजदार बनाती है वो प्रॉब्लम क्रिएट करता है। कमिंग टू अनदर एंड, मर्दों के पार्ट पे बिल्कुल वो तीसरा शख्स कोई भी और हो सकता है। उस लड़के की माँ हो सकती है, बाप हो सकता है, भाई हो सकता है, कोई दूसरी औरत हो सकती है। मर्दों के केस में अमूमी तौर पर दूसरी औरत होती है, या फिर उसका कोई दोस्त हो सकता है।
کہ تیری بیوی انج نہیں کرتی, اس کو اس طرح خیال رکھنا چاہیے, یہ اس طرح پورا نہیں کرتی, وہ بند سور کے نہیں رہتی, یا واٹ ایور. یہ اور پھر حسد کہ اس کی بیوی کو دیکھو وہ کیا کرتی ہے, وہ باہر سے کما کے بھی لاتی ہے, بچے بھی دیکھتی ہے, تیری بیوی کیا کرتی ہے, وہ ڈیمانڈیں کرتی ہے صرف. تو جب بھی آپ لوگوں کے گھروں میں کوئی تیسرا شخص درار ڈالتا ہے وایا دس فون, الٹیمیٹلی وہ ایک ٹربل شوٹ کریٹ کرتا ہے, اور یہ ٹربل شوٹ آف پرابلمس ان اسپائٹ آف آل فیکٹس گھر توڑ دیتے ہیں. میری ذاتی نظر میں طلاق کی سب سے بڑی وجہ یہ ٹیلی فون ہے, اور دوسری وہ تیسرا شخص ہے جو کہ ٹیکنیکلی یہ ٹیلی فون ہے, اور ایک اور بہت بڑی وجہ حسد, جیلسی, اور اس سب کو بھی دیکھنے کے لیے ایک بہت بڑی وجہ یہ تیسرا شخص ہے جس کو میں سیل فون کا نام دیتا ہوں. اور اس کے ذریعے سوشل میڈیا, فیس بک, ٹویٹر, ٹک ٹاک, انسٹاگرام, اسپیشلی انسٹاگرام اور فیس بک, جب اس پر آپ دوسروں کی عمارت دیکھتے ہیں, ایک بڑی انگلش کی مشہور کہاوت ہے, نو باڈی پوسٹ دیئر شٹ آن فیس بک. کوئی بھی اپنا گند فیس بک پر نہیں ڈالتا کہ بھئی ہمارے گھر میں لڑائی ہو گئی یا ہمارے گھر میں یہ مسئلہ ہو گیا. پتہ نہیں وہ کتنی ناچاکیوں سے چل رہے ہوں, کتنی ڈپریشن سے لڑ رہے ہوں, پر کبھی بھی وہ چیز وہ سوشل میڈیا پر نہیں ڈالیں گے. وہ ڈالیں گے جب کوئی نئی گاڑی آ جائے گی, جب وہ کسی فورن ٹور پر جائیں گے, جب وہ ہنزا کاغان نران پھرنے جائیں گے, وہاں کی تصاویر ڈالیں گے. اس سے جو شخص بیٹھا یہ استعمال کر رہا ہے, خاص طور پر خواتین, وہ ایک امپریشن بنا لیں گی کہ دوسرے پارٹ پہ گراس از آلویز گرین آن دی ادر سائڈ, کہ وہ تو بڑے خوش ہیں, وہ تو ہنزا کاغان نران پھرتے ہیں, ان کے گھر گاڑیاں آ رہی ہیں, فریج آ رہے ہیں, بڑی پیسے کی ریل پیل ہے, اور بڑے سیٹلڈ ہیں. اس کے شوہر نے دیکھو بیوی کو کتنا خوش رکھا ہوا ہے, اس نے آئی لو یو لکھ کے اس کے ساتھ دیکھو کتنی اچھی پوسٹ لگائی ہے, میرے شوہر نے تو کبھی ایسا نہیں کیا. یہ ٹیکنیکلی ان کے گھر میں بھی اتنے ہی پرابلمز ہوتے ہیں, شاید ان سے زیادہ پرابلمز ہوتے ہیں جتنے آپ کے گھر میں چل رہے ہوتے ہیں, لیکن وہ یہ سب چیزیں سوشل میڈیا پہ نہیں ڈال رہے ہوتے, لیکن آپ دیکھ رہے ہیں اس تیسرے شخص کے ذریعے, تو الٹیمیٹلی طلاقیں ہو جاتی ہیں. سملرلی آپ کے جو بچوں کے ساتھ پرابلم شروع ہوتے ہیں, ان کی بھی آماج کا یہی فون پرابلم کریٹ کرتا ہے. ان کی ڈیمانڈیں بڑھتی ہیں, وہ بھی سوشل میڈیا پہ سب کچھ دیکھتے ہیں, تو الٹیمیٹلی وہ یہ ڈیمانڈیں بڑھاتے ہیں. کسی اور بچے کے ہاتھ میں آئی پیڈ دیکھیں گے, کہیں گے ہمیں بھی آئی پیڈ چاہیے. کسی اور بچے کو کوئی مہنگی چیز استعمال مہنگی گاڑی میں دیکھیں گے, مری گھومتا پھرتے دیکھیں گے, کچھ اور کرتے دیکھیں گے, ان کی بھی ڈیمانڈ بڑھے گی. اور موجودہ فائنینشیل حالات میں یہ بات بڑے کوٹڈلی کہہ رہا ہوں, شاید دنیا کا مظلوم ترین شخص ایک ذمہ دار مرد ہے. وہ ذمہ دار مرد جو اپنی ذمہ داری نبھانے کی پوری کوشش کرتا ہے, چاہے وہ 65 سال کی عمر میں ناریل کی ریڑھی گھسیٹ رہا ہو کسی سڑک پہ رات کے 2 بجے, چاہے وہ کسی دفتر میں کلرک ہو, صرف اس لیے کہ وہ گھر 4 حلال کے پیسے لے جائے. اور دنیا کا سب سے بدترین مرد ایک ایسا شخص ہے جو غیر ذمہ دار ہے, جس کو بیوی بچوں کی ذمہ داری کا پتہ نہیں, وہ لاؤبال ہے. چاہے وہ یاروں دوستوں میں اڑاتا ہو, چاہے وہ چرس پیتا ہو, چاہے وہ باہر چلا گیا ہو ملک سے اور گھر پیسے نہ بھیجتا ہو. اور ذمہ دار ترین شخص جو گھر سے بےچارا پتہ نہیں وہاں چھوٹی چھوٹی جگہوں پہ رہ کے گھر پیسے پورے کر رہا ہو, وہ ایک ذمہ دار ترین شخص ہے, اور وہ دنیا کا مظلوم ترین شخص اور مخلوق ہے. اور ان سارے رشتوں میں سم اور دی ادر, چاہے وہ رشتے غیر ذمہ دار مرد یا غیر ذمہ دار عورت کے مابین بندے ہیں, ذمہ دار مرد اور ذمہ دار عورت کے مابین بندے ہیں, جب بھی تیسرا شخص انٹرفیئر کرے گا دس موبائل فون, تو طلاقیں ہوں گی. اور انفارچونیٹلی پاکستان از ایٹ دی ورج جہاں ایکسٹرا میریٹل ریلیشنز, جہاں طلاق کی شرح بہت زیادہ ہے. ہمارے معاشرے میں کیونکہ غربت بے روزگاری بہت زیادہ ہے, 25 سے 35 سال کا لڑکا یا لڑکی آج کل صرف روٹی پوری کرنے کے چکر میں اپنی جوانی برباد کرتے ہیں. اینڈ وین دے کم ٹو میرج, لڑکی 30 سال سے اوپر اور لڑکا 35 سال سے اوپر, تو اس کے بعد ان کے ہاں فرسٹریشنز جنم لیتی ہیں, اور یہ فرسٹریشنز پھر بہت بڑے گناہ کروا دیتی ہیں. اور انہی گناہوں کی تاب میں تیسرا شخص کہیں داخل ہوتا ہے اور وہ گھر تباہ کر دیتا ہے, اور اس تیسرے شخص کو نہیں پتا کہ آپ دونوں کے بیچ, آپ کے بچوں کے بیچ کیا چل رہا ہے. اپنے گھر بچائیں. گھر ایک دفعہ بن جائیں تو جب وہ ٹوٹتے ہیں, میں نے لوگوں کو گوڈوں میں منہ دیتے روتے دیکھا ہے, اور ان کے آنسو پہنچنے والا کوئی نہیں ہوتا, نہ اس لڑکی کے, نہ اس لڑکے کے, اور نہ ہی ان کے بچوں کے. ڈاکٹر عفان کیسر, سائننگ آف.